अस्सलाम वालेकुम। आज आप लोगों को थोड़ा सा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के बारे में बताती हूँ, उनके इंसाफ के बारे में, उनकी इंसाफ दोस्ती के बारे में। एक दफ़ा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का एक जासूस एक ख़ास इलाके से गुज़र रहा था ना, इसका जासूस ख़ास था। उसने देखा कि एक बुज़ुर्ग जो बुरी तरह रो रहा था ना बैठ के। सुल्तान का जासूस इस बुज़ुर्ग के पास गया और उससे पूछा, है बुज़ुर्ग, तुम्हारी परेशानी की वजह क्या है? बताओ, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ। तो रोते हुए उस बुज़ुर्ग ने कहा कि यानी इस जासूस को उन्होंने कहा ना कि इतनी मतलब नाउमीदी की बातें कर रहा था। तो जासूस ने कहा, आप क्यों नाउमीदी की बातें कर रहे हैं? फिर बुज़ुर्ग ने जासूस का हाथ पकड़ा और उसको घने जंगल के बीच में ले गया। वो हैरान था कि बुज़ुर्ग मुझे क्या दिखाना चाहता है। बार बार इसरार करने के बावजूद इस बुज़ुर्ग ने बताया कुछ नहीं और बस रोता जा रहा था। जासूस समझ चुका था कि कोई बहुत बड़ी बात है। थोड़ी देर मुसाफिर के बाद बुज़ुर्ग जासूस को एक ऐसी जगह पर लेकर गया जहाँ पे एक लाश पड़ी हुई थी और लाश के सीने में तीर लगा हुआ था और खून बहुत ज़्यादा बह जाने की वजह से उसकी मौत हो चुकी थी। ये देखकर जासूस ने कहा, है बुज़ुर्ग, ये लाश किसकी है और इसको किसने कत्ल किया है? सुल्तान के जासूस के जहन में कई सवाल जन्म ले रहे थे। बुज़ुर्ग की आंखों में तेज़ी से आंसू बह रहे थे। फिर बुज़ुर्ग ने कहा, ये मुझ बदनसीब बाप का बेटा है। तो जासूस ने उससे पूछा, इसको किसने कत्ल किया है? तो बुज़ुर्ग ने टूटे फूटे अल्फाज में कहा कि मुझे नहीं पता ना, बस मेरा बेटा हर रोज़ जंगल से लकड़ियाँ काट कर बाज़ार ले जाता है और इसी से हमारा गुज़र बसर होता था। इसकी कमाई से हमारी 2 वक्त की रोटी का गुजारा हो जाता था। लेकिन आज मेरा बेटा जब सुबह सुबह जंगल की तरफ निकला ताकि जंगल से लकड़ियाँ काट कर बाज़ार ले जाए और बेच कर 2 वक्त की रोटी का बंदोबस्त कर सके। पहले तो मेरा बेटा दोपहर के वक्त ही बाज़ार से वापस आ जाता था, लेकिन आज ऐसा हुआ कि मेरा बेटा वापस नहीं आया। मैं और उसकी बूढ़ी माँ यानी उसकी बूढ़ी माँ को मैंने दिलासा दिया कि आज इसको बाज़ार में देर हो गई होगी, तुम सब्र करो, तुम्हारा बेटा आता ही होगा। वक्त गुज़रता गया और उसकी माँ का सब्र जवाब देता गया। मैं भी उसके टूटते सब्र को देखकर घर से निकल पड़ा। अपने बेटे को तलाश करता करते इस जंगल के बीच में आ पहुंचा। जब मैं जंगल के बीच में आया तो देखकर मेरे पांव तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि और मुझ पर बिजली गिरी के और पूरी तरह कहते यानी मैं हिल गया कि मेरे कदमों में इतनी ताकत न रही कि मैं मेरे जिस्म का वज़न उठा सके। मैं उसी वक्त गिरा और ज़मीन पर बेहोश हो गया, क्योंकि इसने अपनी लाश जंगल में अपने बेटे की लाश जंगल में देख ली थी ना। चंद घंटों बाद मुझे होश आया तो मैं उठा और अपने बेटे की लाश को उठाने की पूरी कोशिश की, लेकिन ना ही मेरे पास कोई ऐसी सवारी थी और ना ही मेरे पास इतनी ताकत थी कि मैं अपने नौजवान बेटे की लाश को उठा सकूं। मैं इंसाफ लेने काजी के पास गया और काजी ने मेरा मुकदमा सुने बगैर ही मतलब उसके सिपाहियों ने मुझे काजी तक पहुंचने ही नहीं दिया और धक्के देकर निकाल दिया और कहा, आज काजी साहब के पास हमारे बादशाह के ख़ास अमीर का मुकदमा है, लिहाजा आज तुम यहाँ से दफ़ा हो जाओ। काजी साहब के पास अहरे गहरे का मुकदमा सुनने के लिए वक्त नहीं। मैं चीखता रहा, चिल्लाता रहा, मदद के लिए पुकारता रहा, लेकिन मेरी किसी ने मदद नहीं की। ये सुनकर सुल्तान के जासूस ने कहा, बाबा जी, आप परेशान ना हो, ये सब कुछ तकदीर में लिखा था। शायद आपके बेटे के पास इतना ही वक्त था। मौत तो हर इंसान को आनी है, किसी को पहले तो किसी को बाद में। आप सब्र कीजिए और अल्लाह से अपने बेटे की माफ़रत की दुआ कीजिए। इसके बाद जासूस ने कहा कि मैं आपको सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के पास लेकर चलता हूँ और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आपको ज़रूर इंसाफ मिलेगा, लेकिन इससे पहले तुम्हारे बेटे के कफन दफन का इंतज़ाम करते हैं। इसके बाद इस जासूस ने इस नौजवान को उस बुज़ुर्ग की मदद से उठाया, एक नदी के पास ले गए और उसको मतलब नहला धुला के कफन पहनाया और घर गया तो पत्तों और लकड़ियों से छोटी सी झोंपड़ी थी। जब बुज़ुर्ग के साथ उसके घर गया ना जासूस, जो मौसम की शिद्दत की वजह से आहिस्ता आहिस्ता टूट फूट रही थी। 2 बकरियां चढ़ रही थी वहाँ ना, और बूढ़ी माँ जिसकी आधी बिनाई जा चुकी थी। कपड़ पर मट्टी डालने के बाद जासूस ने इस बुज़ुर्ग को अपने घोड़े पर बिठाया और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की अदालत में ले गया।
جا کر سلطان صلاح الدین ایوبی کو سارا ماجرا سنایا، کیونکہ وہ قبر انہوں نے دفن کر دیا تھا نا اس کے بیٹے کو دونوں نے مل کے، تو اس نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو کہا سارا واقعہ سنایا نا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے سوچا دل میں کہ وہ اللہ کو کیا جواب دیں گے۔ اس کے بعد سلطان نے اپنے جاسوس سے معلوم کروایا کہ کس علاقے میں اس کے بیٹے کا قتل ہوا، وہ علاقہ کون سا ہے۔ جاسوس نے بتایا وہ علاقہ فلاں بادشاہ کی ملکیت میں ہے۔ سلطان نے اس بادشاہ کے نام ایک خط لکھا اور اپنے قاصد کے ہاتھ بھجوا دیا۔ سلطان نے اس خط میں لکھا کہ تمہارے علاقے کے جنگل میں ایک قتل ہوا ہے، لہٰذا تمہاری ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کے قاتل کو پکڑ کر میرے حوالے کرو۔ جب قاصد خط لے کر بادشاہ کے پاس پہنچا تو بادشاہ نے کہا مجھے کیا معلوم کہ اس لکڑہارے کے بیٹے کو کس نے قتل کیا ہے، میں ہر چراوے یا لکڑہارے کے بیٹے کے قاتل کو تو نہیں پکڑتا۔ جب سلطان نے بادشاہ کا جوابی خط پڑھا تو غصے سے لال ہو گیا اور اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ جا کر جس جگہ اس کے بیٹے کا قتل ہوا ہے وہاں پر جس جگہ پر بزرگ کے یعنی بیٹے کا قتل ہوا ہے نا تو درخت کاٹو۔ یہ سن کر تمام بزرگ اور درباری حیران ہوئے کہ سلطان کیا کہہ رہا ہے، ایک آدمی کے قتل کے بدلے میں کیا سلطان درخت گرائے گا۔ سپاہیوں نے سلطان کے حکم کی تعمیل کی اور 5 درخت جا کر گرا دیے۔ تھوڑی دیر گزرنے کے بعد بادشاہ کا قاصد خط لے کر آیا اور کہا اے سلطان، ہمارے بادشاہ نے پیغام میں لکھا ہے کہ ہمارے 5 درخت گرانے کی کیا وجہ ہے۔ یہ سن کر سلطان مسکرانے لگا اور اس نے کہا اپنے بیوقوف بادشاہ کو کہنا جس علاقے میں ایک آدمی کا قتل ہوا ہو اس کی لاش کئی پہر تک لاوارث پڑی رہی، لیکن تیرے بادشاہ کو نہیں پتہ چلا۔ لیکن درخت گرنے پر تیرے بادشاہ کو خبر بھی ہو گئی اور اس کا قاصد بھی سلطان کے پاس پہنچ گیا۔ جا اپنے بادشاہ کو کہنا اگر اس نوجوان کے قاتل کا پتہ نہ لگایا تو انجام کی پرواہ نہ کرنا۔ قاصد وہاں سے چلا گیا اور پھر بادشاہ نے اپنے پیغام میں لکھا کہ 2 دن کا وقت دیجیے، قاتل سلطان کے قدموں میں ہوگا۔ 2 دن گزرے تو پڑوسی بادشاہ مطلب جس کے پاس وہ تھا نا اس نے ایک سپاہی ایک آدمی کو لے کے حاضر ہوا جو سر جھکائے ہوئے تھا۔ سلطان یہ اس نوجوان کا قاتل ہے۔ پھر سلطان نے اس شکاری سے مخاطب ہوا اور پوچھا وہ شکاری تھا نا، اس نوجوان نے تیرا کیا بگاڑا تھا؟ یہ سنتے ہی وہ شکاری زمین پر گھٹنے ٹیک کے بیٹھ گیا اور کہا میں شکار کر رہا تھا، میرا نشانہ چوک گیا اور اس نوجوان کو لگ گیا۔ سلطان نے کہا لیکن تم نے اس نوجوان کی مدد کیوں نہیں کی اور وہاں سے بھاگ کیوں گئے؟ تو شکاری نے کہا میں ڈر گیا تھا کہ آخر اس نوجوان کو کچھ ہو گیا اور مجھے کسی نے یہاں دیکھ لیا تو میں مارا جاؤں گا۔ سلطان نے کہا تم سے 2 بار گناہ سرزد ہوا اور اس کی سزا تمہیں ضرور ملے گی۔ اس کے بعد سلطان نے قاضی کی موجودگی میں اس شکاری کو سزائے موت کا حکم دیا۔ اس کے بعد اس بزرگ کو شاہی خزانے سے قیمتی ہیرے جواہرات دے کر رخصت کر دیا، اور اسی طرح تمام درباری سلطان کے اس عقلمندانہ فیصلے کو دیکھ کر بڑے حیران ہوئے۔ اللہ تعالیٰ سے بس یہی دعا ہے میری کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سلطان صلاح الدین ایوبی جیسا انصاف کرنے والا بنائے اور ہمیں ایسے حکمران ملے جو سلطان ایوبی جیسے انصاف پسند ہو۔ جب دیکھو کسی ملک کا سربراہ اتنا انصاف پسند ہو تو وہ ملک کبھی بھی نہ نقصان میں رہتا ہے نہ تباہ ہوتا ہے، نہ اس پہ کوئی تنگی آتی ہے، نہ اللہ کا عذاب آتا ہے۔ بس ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ ہمیں بھی کوئی ایسا دے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، کوئی ایسا سربراہ ہو جو ہمارے ملک کے حالت ٹھیک کرے، جو لوگ باہر جا رہے ہیں وہ اپنے ملک کو سنوارے۔ اللہ حافظ۔